अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हमारी सूरह यासीन का तीसरा रुकू है। आइए इंशाल्लाह शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व आयतुल लहुमुल अर्ज़ुल मैतह अहयैनाहा व अखरजना मिन्हा हब्बन फमिन्हु यअकुलून वजअलना फीहा जन्नातिम मिन नखीलिन व अअनाबिन वफज्जरना फीहा मिनल उयून लियअकुलू मिन समरिही वमा अमिलतहु ऐदीहिम अफला यशकुरून सुब्हानल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा मिम्मा तुंबितुल अर्ज़ु वमिन अनफुसिहिम वमिम्मा ला यअलमून व आयतुल लहुमुल लैल नस्लखु मिन्हुन नहारा फ़इज़ा हुम मुज़लिमून वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिक तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम वल क़मर क़द्दरनाहु मनाज़िल हत्ता आद कलउरजूनिल क़दीम लश्शम्सु यंबग़ी लहा अन तुद्रिकल क़मर वलल लैलु साबिक़ुन नहार वकुल्लुन फी फलकिन यस्बहून व आयतुल लहुम अन्ना हमलना ज़ुर्रिय्यतहुम फिल फुल्किल मशहून व खलक़ना लहुम मिन मिस्लिही मा यरकबून
وإن نشأ وإن نشأ نغرقهم نغرقهم فلا صريخ لهم فلا صريخ لهم فلا صريخ لهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون ولا هم ينقذون إلا رحمة منا إلا رحمة منا ومتاعا ومتاعا إلى حين إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم ما بين أيديكم وما خلفكم وما خلفكم لعلكم ترحمون ترحمون وما تأتيهم وما تأتيهم من آية من آية من آيات ربهم آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله مما رزقكم الله رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون